समीरा रेड्डी, सरवीन चावला, एरिका फर्नांडिस, श्रुति नारायण कास्टिंग काउच। ये वीडियो ऐसे ही जिनसी दरिंदों के बारे में फिल्मी अदाकारों के सनसनीखेज इंकशाफात के बारे में है। सिल्वर स्क्रीन की चमकती दुनिया जिसे देखकर करोड़ों नौजवान अपने ख्वाब बुनते हैं, लेकिन उसके पीछे कितने अंधेरे छुपे हैं ये कोई नहीं जानता। कास्टिंग काउच फिल्मी दुनिया का वो तारीख गोशा जहां ख्वाबों की कीमत जवान लड़कियों और लड़कों को जिस्म और रूह का सौदा करके चुकानी पड़ती है। ये वीडियो ऐसे ही जिनसी दरिंदों के बारे में फिल्मी अदाकारों के सनसनीखेज इंकशाफात के बारे में है। अगर आप फिल्मी दुनिया का ये तारीख सच जानना चाहते हैं तो आखिर तक हमारे साथ जुड़े रहिए। नाजरीन, फिल्मी दुनिया जितनी हसीन दिखती है, इसमें एंट्री इतनी ही मुश्किल होती है। यहाँ कदम कदम पर जिनसी भेड़िए नए आने वाले लोगों को नोचने के लिए तैयार बैठे होते हैं। इस दुनिया में कदम रखने वालों में से कामयाबी तो चंद एक के कदम चूमती है। खूबसूरत नौजवान लड़कियों और लड़कों की अक्सरियत इनकी हवस की भेंट चढ़ जाती है और कामयाबी भी नहीं मिल पाती। ऐसी ही खौफनाक कहानी है अदाकारा समीरा रेड्डी की। जब वो बॉलीवुड में अपने कदम जमा रही थीं, तो उन्हें भी इस तारीख हकीकत का सामना करना पड़ा। समीरा रेड्डी ने मीडिया पर कास्टिंग काउच की हकीकत खोल के रख दी। समीरा ने इंकशाफ किया कि उनसे बंद कमरों में ऐसी बेशर्मी से जिनसी मुतालबात किए गए जिन्हें सुनकर एक लड़की शर्म से पानी पानी हो जाए। उन्हें इशारों और खुले अल्फाज में भी समझाया गया कि अगर फिल्मों में हीरोइन बनना है तो सिर्फ अदाकारी काफी नहीं, बल्कि कैमरे के पीछे भी प्रोड्यूसर्स को खुश करना पड़ेगा। लेकिन समीरा के बकौल उन्होंने अपनी इज्जत और खुददारी का सौदा करने की बजाय एक इंतहाई मुश्किल फैसला किया। उन्होंने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री को खैरबाद कह दिया और जनूबी भारत की फिल्मों का रुख किया। उनकी कहानी से पता चलता है कि कामयाबी हासिल करना अहम है, लेकिन अपनी नजरों में सुरखरू रहना उससे भी ज्यादा जरूरी है। समीरा रेड्डी ने तो इंडस्ट्री छोड़ दी, लेकिन जो लोग इस दलदल में आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं उनके सदमे का अंदाजा लगाना भी मुश्किल है। अदाकारा सरवीन चावला, जो अपनी बेहतरीन अदाकारी के लिए जानी जाती हैं, वो भी फिल्मी दुनिया के इस बेशरम कल्चर का शिकार हुई। उन्होंने बताया कि किस तरह नए अदाकारों की मजबूरियों और उनके बड़े ख्वाबों का फायदा उठाया जाता है। सरवीन ने इंकशाफ किया कि ऑडिशंस के नाम पर उन्हें बुलाया जाता और फिर बात काम से हटकर उनके हुस्न जमाल, जिस्मानी खदोखाल और बनावट पर आ जाती। प्रोड्यूसर्स उनके जिस्म पर बेशर्मी से गलीज नजरें जमाए रखते और ऐसे बेहुदा जुमले बोलते, गंदी बातें करते जो कोई भी लड़की बर्दाश्त न कर सके। उन्हें बराह रास्त ये भी कहा गया कि तुम्हें डायरेक्टर के साथ कुछ रातें सोकर गुजारनी होगी, तभी फिल्म में ये रोल मिलेगा। एक आम इंसान का ज़हन हमेशा कामयाबी के शॉर्टकट तलाश करता है और इस कमजोरी का फायदा फिल्म इंडस्ट्री के ताकतवर और बेशरम लोग उठाते हैं। सरवीन की कहानी इस दर्द की आकाश है जो एक आर्टिस्ट अपने अंदर छुपाकर दुनिया के सामने मुस्कुराता है। ये सिलसिला सिर्फ फिल्मों तक महदूद नहीं रहा, बल्कि टेलीविजन इंडस्ट्री भी इससे महफूज न रही। हाल ही में टीवी की मशहूर अदाकारा एरिका फर्नांडिस ने, जो कि सोनाक्षी और प्रेरणा जैसे यादगार किरदारों के लिए जानी जाती हैं, एक पॉडकास्ट में इंडस्ट्री के उन तारीख गोशों के बारे में बात करती नजर आईं। उनके चौंका देने वाले इंकशाफात ने मदाहों को हिला कर रख दिया। एरिका ने बताया कि इंडस्ट्री में एक खुफिया व्हाट्सएप ग्रुप का नेटवर्क काम करता है, जहां फिल्म में काम करने की ख्वाहिशमंद नई लड़कियों की ऐसी तस्वीर शेयर की जाती हैं जिनमें उनके जिस्म के खदोखाल वाज़ेह होते हैं और फिर इस बुनियाद पर लड़कियों की बोलियां लगाई जाती हैं। फिल्म में ड्रामे काम देने के बदले ऐसी जिनसी ख्वाहिशात पूरी करने की ऐसी शर्तें भी रखी जाती हैं जिनका जिक्र करना भी मुहाल है। यही वजह है कि एरिका ने अदाकारी से वक्फा लिया और अपनी फैमिली के साथ दुबई मुंतकिल हो गई, ताकि वो इस ग्लैमरस मगर जहरीली दुनिया से दूर रहकर अपनी ज़हनी सेहत को बचा सकें। इस दलदल की गहराई का अंदाज़ा आप अदाकारा मल्हार राठौर की आबिदी से भी लगा सकते हैं, जो कि दिल में कई आरज़ुएं लिए हीरोइन का रोल मिलने का ख्वाब लिए एक प्रोड्यूसर के पास पहुंची, लेकिन इसके बाद उन्हें ये समझने में 1 मिनट भी नहीं लगा कि वो 65 साल बूढ़ा फिल्म प्रोड्यूसर इनसे क्या चाहता है। कमरे का दरवाज़ा बंद करते ही इस बूढ़े ने मल्हार को ऊपर से नीचे तक हवस भरी नज़रों से देखा और फिर निहायत बेशर्मी से अपना टॉप उठाने को कहा। इसने कहा कि अगर इस इंडस्ट्री में अपनी जगह बनानी है तो तुम्हें ये झिझक मिटानी होगी और मुझे खुश भी करना होगा। इस खुश करने से क्या मुराद था? मल्हार ये सुनकर शौक में आ गई।
ان کا پورا جسم کانپنے لگا اور وہ کسی نہ کسی طرح خود کو اس درندے کے چنگل سے چھڑا کر وہاں سے بھاگ نکلی۔ یہ تلخ تجربہ ان کے ذہن پر ہمیشہ کے لیے ایک گہرا زخم چھوڑ گیا۔ اسی طرح کی ایک اور خوفناک کہانی سنم شیٹی کی ہے، جنہیں فلم میں مرکزی کردار دینے کا لالچ دے کر ایک ہوٹل کے کمرے میں بلایا گیا۔ وہاں موجود بااثر شخص نے پہلے ان کے کام کی جھوٹی تعریفیں کی اور پھر اچانک ان کے قریب آ کر بیٹھ گیا، پھر ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ سنم نے جب اپنا ہاتھ پیچھے کھینچنے کی کوشش کی تو اس شخص کے چہرے کا رنگ بدل گیا اور اس نے سرد لہجے میں دھمکاتے ہوئے کہا، اگر تم نے میری بات نہیں مانی تو فلم تمہارے ہاتھ سے چلی جائے گی اور تمہارا کریئر شروع ہونے سے پہلے ہی ختم ہو جائے گا۔ وہ رات سنم کے لیے کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہ تھی، جہاں انہیں اپنے خوابوں اور اپنی عزت میں سے کسی ایک کو چننا تھا۔ لیکن انڈسٹری کے ان خوفناک تجربات سے جب کوئی فنکار گزرتا ہے تو سماج اسے ایک تماشا بنا دیتا ہے۔ تامل اداکارہ شروتی نارائن کی کہانی اس کی سب سے بڑی مثال ہے۔ کاسٹنگ کاؤچ سے متعلق ان کی ایک مبینہ خفیہ ویڈیو سامنے آئی جس میں ان کے نجی لمحات کا منظر تھا۔ ویڈیو میں ان سے کیے جانے والے غیر اخلاقی جنسی مطالبات کے پوشیدہ پہلو عیاں تھی۔ اس ویڈیو کے وائرل ہوتے ہی انٹرنیٹ پر جیسے طوفان آ گیا اور لوگوں نے اس دردناک منظر کو تفریح کا ذریعہ بنا لیا۔ شروتی نے روتے ہوئے سوشل میڈیا پر اپیل کی کہ اس مواد کو مزید شیئر نہ کیا جائے۔ انہوں نے لکھا کہ آپ لوگوں کے لیے یہ تمام مواد پھیلانا صرف ایک مذاق ہو سکتا ہے، لیکن ان کے اور خاندان کے لیے یہ ایک انتہائی مشکل اور دردناک صورتحال ہے۔ لیکن اس انڈسٹری کا ایک اور بھیانک رخ وہ ہے جہاں بیرونی لوگوں کے علاوہ خود اپنوں کا دباؤ انسان کو توڑ دیتا ہے، جیسا کہ مشہور اداکارہ جیا بھٹاچاریہ کی زندگی میں دیکھنے کو ملا۔ انہوں نے ایک انتہائی دردناک انکشاف کرتے ہوئے بتایا کہ کس طرح ان کے حالات کا فائدہ اٹھایا گیا اور ان کے اپنے گھر والوں نے ہی زیادہ پیسے کمانے کی ہوس میں ان پر دباؤ ڈالا۔ ان پر زبردستی کی گئی کہ وہ سٹیج پر جا کر ایسے گانوں پر ناچیں، ڈانس کریں جن میں ان کا جسم نمایاں ہو، دیکھنے والوں کے جذبات بھڑکیں اور انہیں زیادہ پیسہ اور زیادہ کام ملے۔ جیا نے روتے ہوئے بتایا کہ جب اپنوں کی ہی سپورٹ ختم ہو جائے اور وہ آپ کو صرف ایک کمائی کا ذریعہ سمجھنے لگیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ فلمی دنیا میں یہ سب صرف خواتین کے ساتھ ہوتا ہے تو آپ غلط ہیں۔ ہوس کا مارا جنسی درندہ صنف نہیں دیکھتا، وہ صرف کمزوری دیکھتا ہے۔ بالی ووڈ کے سپر سٹار رنویر سنگھ نے بھی اعتراف کیا کہ کاسٹنگ کاؤچ شوبز کی ایک سچی اور گھناؤنی حقیقت ہے۔ اپنے جدوجہد کے دنوں کا تذکرہ کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ ایک اندھیری اور سنسان جگہ پر ایک شخص نے انہیں بلایا۔ اس شخص نے ان کے پورٹ فولیو کو دیکھے بغیر ایک بڑے پروڈکشن ہاؤس تک رسائی کے بدلے ان سے انتہائی نامناسب اور غیر اخلاقی جسمانی فرمائش کی۔ جب رنویر نے منع کیا تو اس شخص نے انہیں دھمکاتے ہوئے کہا کہ اگر سمارٹ بنو گے تو اس انڈسٹری میں کبھی کام نہیں ملے گا۔ رنویر نے صاف انکار کر دیا، لیکن ان کا یہ انکشاف ثابت کرتا ہے کہ اس چکا چوند کے پیچھے مرد فنکار اور ماڈلز بھی کس طرح جنسی اور ذہنی استحصال کا شکار ہوتے ہیں۔ ان تمام کہانیوں کو سننے کے بعد سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا گلیمر اور شہرت کی یہ دوڑ انسان کی عزت نفس سے زیادہ قیمتی ہے؟ کیا کامیابی کے اس سیلاب میں لوگ اخلاقی اقدار کو کھوتے جا رہے ہیں؟ کیا نئی نسل اور خصوصاً شوبز میں آنے کے خواہش مند نوجوانوں کے لیے بڑا سبق ہے؟ خواب ضرور دیکھیے، کیونکہ خواب جینے کا حوصلہ دیتے ہیں، لیکن یاد رکھیے کہ کوئی بھی کامیابی آپ کی عزت، آپ کی خودداری اور آپ کی ذہنی صحت سے بڑھ کر نہیں ہو سکتی۔ جو راستے آپ کو اصولوں کو توڑنے پر مجبور کریں، وہ راستے منزل تک نہیں بلکہ اندھیروں کی طرف لے جاتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔